मामा को बोला कि मैं इसको लेके जाना चाहता हूँ नीचे, तो मैं इसको गली से बुरखा लेके देता हूँ, ये बुरखा पहने। जब मैंने उसके साथ नीचे गई, उसने मुझे गाड़ी में बिठाया और वो मुझे ले गया। ले के जाने के बाद उसने मुझे गाड़ी में वीडियोस, उसने मेरी वीडियो वो की है, मुझे थप्पड़ मारे रोड के ऊपर। उसने मेरी पिस्टल रखी, कहते तुमने अगर ज़रा भी आवाज़ निकाल तो मैं तुम्हारे माँ बाप को मार दूँगा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम वरिशा है, अल्ताफ़ हुसैन की मैं वाइफ़ हूँ। अल्ताफ़ हुसैन ताजी ने मेरे साथ बहुत ज़्यादा जुल्म किया है, और मेरे मतलब फ़र्स्ट टाइम मेरा जब निकाह हुआ था वो भी मेरी मामा बाबा को डरा के हुए, और उसके डरा के हुए, जो उनको थ्रेट्स कर रहे थे, धमकियाँ दे रहा था कि मैं तुम्हारे माँ बाप को मार दूँगा। इसलिए मैंने अपने माँ बाप की इज़्ज़त की खातिर जाके उससे निकाह कर लिया। उसके बाद मैं 1 साल बाद फिर कोयटा आई। कोयटा आने के बाद मैंने अपना ये सिटी कोर्ट में अपना खुला का बयान दिया, खुला का केस दायर किया, जिसकी वजह से उस आदमी ने ना मुझे फिर थ्रेट्स देने लगा और काफ़ी ज़्यादा मुझे ना टॉर्चर करने लगा। जब मैं कराची गई हूँ तो वो मुझे ना मतलब गली से उसने मुझे कहा मुझसे बात करो। मैंने जब उससे बात की, उसने मेरी मामा को बोला कि मैं इसको लेके जाना चाहता हूँ नीचे, तो मैं इसको गली से बुरखा लेके देता हूँ, ये बुरखा पहने। जब मैंने उसके साथ नीचे गई, उसने मुझे गाड़ी में बिठाया और वो मुझे ले गया। ले के जाने के बाद उसने मुझे गाड़ी में वीडियोस, उसने मेरी वीडियो वो की है, मुझे थप्पड़ मारे रोड के ऊपर। उसने मेरी पिस्टल रखी, कहते तुमने अगर ज़रा भी आवाज़ निकाल तो मैं तुम्हारे माँ बाप को मार दूँगा, जिसकी वजह से मैं डर गई और मैं इसके साथ चली गई। फिर मेरी मामा बाबा ने कहा कि अब तो कुछ नहीं हो सकता, अब रहना है। फिर मैं अपने मामा बाबा की इज़्ज़त के खातिर वहाँ रह रही थी उसके साथ। उसकी अम्मी मुझे मारती है, उसके बड़े बड़े बेटे, मुझसे बड़े उसके बेटे हैं, और वो मुझे ज़हनी टॉर्चर करके, वो ख़ुद मुझे इतना ज़हनी टॉर्चर करता था, दिन रात मुझे मारता था। कभी क्या, हालांकि मैं जल भी गई, मेरा पूरा जिस्म भी जला हुआ है, जिसकी वजह से उनको इतना रहम नहीं आया कि मैं इसको हॉस्पिटल तक जाने की मेरे पास इजाज़त नहीं थी कि मैं हॉस्पिटल जाऊँ। ये मेरी अम्मी है, ये मेरी अम्मी तक को इजाज़त नहीं कि मेरे घर आए। मैं अपनी माँ से मिल नहीं सकती थी। क्या 3 सालों में मैं एक रात, जिसको बोलते हैं मेरी माँ के घर, मैं नहीं जा सकी। मुझे ना वो मेरी माँ के घर छोड़ता था, बस उसको यही था कि ये मैं तुम्हें मार दूँगा, तेरे बाप को मार दूँगा, मेरा एक ही भाई है, एक ही मेरा बाप है, ये कहता था मैं इनको मार दूँगा। अभी भी मैं अपनी मर्ज़ी से आई हूँ, किसी के ज़ोर ज़बरदस्ती में मैं नहीं आई हूँ। मैं ख़ुद अपने उसके घर से निकली हूँ अपनी जान छुड़ा के। लिहाजा आप लोग सब मेरी हेल्प करें, जो सुन रहे हैं मुझे, मेरी इससे जान छुड़ाएं आप लोग। मैंने अभी भी केस अपना दायर किया, मेरे को इससे खुला चाहिए इस आदमी से। गवर्नर सिंध और पुलिस जितने भी मुझे देख रहे हैं, ड्यूटी कमिश्नर वगैरह, ये मेरी हेल्प करें। बकाया कराची वाले जितने भी ये भी मुझे देख रहे हैं, सब मेरी हेल्प करें, क्योंकि ये आदमी अपने आप को बहुत बड़ा बिल्डर कहता है, और ज़्यादा वो लड़कियों को ले आता है शादी करके। और इसकी 3 वाइफ हैं, ये मैं इसकी चौथी वाइफ हूँ, जिसमें शायद 2 इसकी पहले भी चली गई हैं। ये लोगों के साथ इस तरह करता है। मेरे मिसकैरेज भी हुए हैं, वो घरों में मेरे मिसकैरेज हुए। इसने ये नहीं कहा कि ये लड़की मर रही है, मैं इसको डॉक्टर के पास लेके जाऊँ। मैं ऐसी हालत में थी कि मैं आप लोग को नहीं बता सकती मेरे साथ क्या क्या अंदर हो रहा है। फिर उसके बाद भी ये आदमी लेटा रहता था मुझे, यहाँ तक कि ये नहीं कहते थे कि ये मर रही है, इसको हम लोग डॉक्टर के पास लेके जाएं। खून खून में हो रही होती थी, पर इन्होंने ये नहीं कहा कि ये लड़की है, मर जाएगी। कुछ भी कहते हैं, मर गई तो क्या है, कौन ले आएंगे, कोई वो तो नहीं है। ये इस तरह की हरकतें कर दी, यहाँ तक कि आदमी मेरे गले तक दुबाने लग गया था। मुझे कहता था मैं तेरे साथ वो हाल करूँगा कि तेरा मैं जबड़े फाड़ दूँगा, तेरे साथ मैं वो हरकतें करूँगा कि तू किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहेगी। इसने मुझे ये कहा। फिर उसके बाद दिन रात ये मुझे तंग करता था। इसके बेटे आगे, इसके बेटे मेरे साथ वो हरकतें करते थे कि मैं आप लोग बता नहीं सकती। कभी मेरे को क्या कहते थे, कभी मेरे से इस तरह के अल्फाज कहते थे कि मैं आप लोगों को नहीं बोल सकती। ये खुद इतना गंदा आदमी, इतनी गंदी गालियाँ ये आदमी देता था कि मैं आप लोग को नहीं बता सकती हूँ। ये ऑफिसर्स इसके साथ जो इरम अवान है और अमजद हयात जो ये इसके ऐसे चमचे हैं ना, कि इसके साथ हमारे घर में बैठ के वो औरत इसको सब बताती थी और ये वैसे वैसे काम करता था। और मैं आप लोगों को क्या कहूँ इसके बारे में। आप लोग मेरी जान छुड़ाएं प्लीज़, आप लोग को अल्लाह का वास्ता है। मैं इस आदमी के साथ नहीं रहना चाहती हूँ। अल्ताफ़ हुसैन ताजी की है, ये बिल्डर है कराची में, ख़ास बिहार कॉलोनी का बिल्डर है। इसने अपनी गली पूरी ख़रीदी हुई, इसका भाई इरफान, ये लोग पूरी गली इन लोगों ने अपने पास रखी हुई है। कोई हम किसी को इतना नहीं कैसे, मुझे इतनी, आप लोग को एक बात तो, मेरे घर में लगे हुए कैमरे, वो यहाँ तक कि मेरे कमरे के अंदर भी कैमरा लगा हुआ है कि ये लड़की किसी से बात नहीं, यहाँ तक कि मैं नीचे खिड़की तक नहीं देख सकती, दरवाजे पे मैं नहीं जा सकती। इतनी मेरे पे पाबंदियाँ इस आदमी ने की हुई कि क्या है कुछ। जी नहीं अंकल, वो असल में ऐसा था कि मेरी माँ बाप को डराया जा रहा था, डरा के इनको ब्लैकमेल करते। मेरे बाबा को कहते थे कि अगर तुम इसको लड़की को नहीं दोगे तो हम तुम्हें कत्ल कर देंगे। और साफ बात कि वो इसी के अपने जो ऑफिस में लड़के काम करते हैं उनके ज़रिए ये मेरे बाबा को थ्रेट्स पहुंचा रहा था कि मैं तुम्हें मार दूंगा अगर तुमने बेटी नहीं दी अपनी। तो आपने FIR दर्ज की
یا پولیس حکام سے آپ نے بات کی ہے؟ اگر وہ نہیں تو قبائلی جو مشران ہیں ہمارے یہاں، یہ جی قبائلی سسٹم ہے، تو آپ لوگوں نے اب تک کسی قبائلی بھائی، رہنما سے اصل کوئی میں بات بات اس طرح تھی کہ وہاں پہ جب میں کراچی میں رہ رہی تھی نا، تو جس ایریے میں رہ رہی تھی وہاں پہ ابھی جیسے اس بچی نے بتایا کہ اس کے سارے تعلقات تھے. اگر میں نے ایک مرتبہ ایف آئی آر کی بات کی تو اس آدمی نے یہ کہا کہ آپ تھانے کیوں جاتی ہو، پورا تھانہ میرے اپنے انڈر میں اس کو اپنی ایجنسی میں بلا کے آپ سے بات کروا لیتا ہوں. ٹھیک ہے. 2 منٹ کے بعد بھائی وہ گھر میں آتا تھا، تھریٹ دے رہا ہے، دھمکیاں دے رہا ہے. میری 6 بیٹیاں ہیں اور ایک ہی بیٹا ہے. آپ مجھے بتائیں نا، میں وہاں پہ کس کے پاس جاتی؟ یہاں پہ آپ کہہ رہے ہو قبائلی سسٹم، تو وہ قبائلی سسٹم یہاں پہ ہے کوئٹہ میں، کیونکہ میں خود شادی کر کے کوئٹہ سے میں کراچی گئی تھی، تو وہاں پہ کوئی بھی ایسا بندہ نہیں تھا. ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے جس کے پاس پیسہ ہوتا ہے، سورسز ہوتی ہے، اسی کی چلی جاتی ہے. غریب کو کوئی بھی نہیں پوچھتا، اس مجبوری کی بنا پر کہ اس کو وہ بار بار مجھے بھی، میرے اوپر بھی اتنے اس نے گھٹیا الزامات لگائے تھے کہ تمہاری ماں اس طرح کی ہے، تمہاری ماں کرپٹ ہے. وہاں پہ میرا ایک کیس چل رہا تھا بھائی، جس کا سب سے زیادہ ناجائز فائدہ اس نے اٹھایا. میری جاب تھی بینک میں، ہمارے بینک میں کوئی رابری ہوئی تھی، اس میں ہمارا کیس چل رہا تھا، اور وہ اس بات پہ اس بچی کو بھی بلیک میل، میرے شوہر کو بھی، کہ اگر جو ہے نا مطلب یہ بچی کو نہیں دیتی یا یہ کوئٹہ لے کے اپنی بیٹی کو چلی گئی ہے، یہ واپس آئے گی تو میں اس کو راستے سے ہی میں تمہاری بیوی کو اٹھوا لوں گا. آپ بتائیں، جب بات عزت کی آ جاتی ہے وہاں پہ میں مجبور ہو گئی تھی، میں کچھ نہیں کر سکتی تھی اپنی بیٹی کے لیے. اور جس طرح یہ بچی کو لے کے چلا گیا، جس رات یہ میری بچی کو یہ نکال کے لے گیا بھائی، وہ رات میرے لیے ایسی تھی، آپ لوگ خود سمجھ سکتے ہو کہ جب گھر سے بچی چلی جائے بھائی، قیامت کی رات تھی. پوری رات اس آدمی نے اپنا نمبر بند کیا. صبح میں وہاں کا یہ جو نون لیگ کا تھا، علی اکبر گجر کے پاس میں گئی، کیونکہ مجھے پتا تھا کہ ان کی آپس میں بہت اچھی مطلب وہ ہے بات چیت. تو اس آدمی نے اس کو جب فون کیا، اس آدمی نے کہا کہ میں جو ہوں کل آپ کے پاس یہ بچی لے کے آؤں گا. جیسے ہی اس نے فون کیا، اس نے میرے بڑے بھائی کو وہاں سے فون کیا کہ اپنی بہن کو بولو کہ اگر یہ فون وغیرہ کا یا سلسلہ یہ بند نہیں کرے گی تو اس کے لیے بہت برا ہوگا. ظاہر ہے بھائی، پھر شوہر بھی چپ ہو گئے، بھائی بھی ہو گئے، میں بھی چپ ہو گئی. کافی ٹائم گزرنے کے بعد یہ جب بچی کو میرے پاس ملوانے کے لیے لاتا ہے، اللہ ہی جانے اس کے دل میں کس طرح آیا. اس وقت بچی نے بتایا کہ اس کو وہاں پہ کس طریقے سے یہ ٹھٹھا کے علاقے میں لے کے گیا. اس کو 3-4 دن اس نے وہاں پہ بند کیے. بند کرنے کے بعد جب معاملات اس نے دیکھے کہ وہاں پہ تھوڑا بھی مطلب امن ہو چکا ہے، تو بچی کو یہ گھر پہ لے کے آیا. گھر لانے کے بعد پھر میں نے بھی اس بچی کو بھائی بہت کوشش کی کہ چلو اب جو ہو گیا ہے وہ ہونے دو. 3 سال اس بچی نے وہاں پہ گزارے، لیکن بچی کی ہر ٹائم پہ بھائی یہی وہ تھی کہ بھائی میرے ساتھ یہاں پہ ظلم ہو رہا ہے. یہ آدمی اس طریقے سے کہہ رہے. بچی کے ہاتھ میں کوئی فون نہیں دیا گیا، کچھ بھی نہیں دیا گیا. اتنی بیمار رہی. جب بھی میں نے اس کو کہا، میں نے کہا چلو اور نہیں دیتے تو ایک نوکیا کا چھوٹا موبائل دے دو. اللہ کا وہ ہے کہ خدا نہ خواستہ کوئی بات ہو جائے، لیکن اس آدمی کی یہی تھی کہ بھائی میرے یہ اصول نہیں ہے، بس آپ لوگوں نے شادی کر دیے، میں جانوں میرے کام جانے، میرے معاملات جانے. اب آپ لوگ مجھے بتاؤ کہ میں وہاں پہ کس قبائل کو ڈھونڈتی ہے، کس علاقے کو ڈھونڈتی ہے، کون سا سردار ہے. ان کا اٹھنا بیٹھنا اس کے ساتھ ہے. بلوچستان کے، میں نام نہیں لینا چاہتی ہوں بھائی، ان کی وجہ سے وہی آدمی تھے، وہی بیٹھ کے مجھے تسلی دے رہے ہیں کہ آپ کی بچی یہاں آئے گی، اور بچی انہی کے گھر میں موجود تھی. کس پہ اعتبار کریں کہ موبائل کال لگی ہوئی ہے، جیب میں انہوں نے موبائل رکھا ہوا ہے. باقاعدہ اس آدمی کو میری باتیں جا رہی ہیں، اور الٹا وہ مجھے تسلی دے رہے ہیں کہ آپ فکر نہ کریں جی، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کی بچی کو لے برآمد کریں گے، جو بھی ہوگا ہم آپ کے ساتھ ہیں. اور یہاں کے میرے شوہر کو یہ کہہ رہے ہیں کہ بات بچی کی ہے، بات عزت کی ہے، تو اسی میں ہی بہتری ہے کہ آپ لوگ بھی خاموش ہو جاؤ، میں بھی خاموش ہو جاتا ہوں. اور اب آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے تو آپ لوگ پوچھیں.